हमारा गिला है और हमारा गिला डायरेक्टली पेशावर हाई कोर्ट के चीफ जस्टिस साहब, पेशावर हाई कोर्ट के चीफ जस्टिस साहब जो किरदार अदा कर रहा है, ये किरदार कोई नया नहीं। इस किरदार में हमने साकिब निसार को देखा, इस किरदार में हमने अभी ये जो चीफ जस्टिस जो रिटायर हो गए बंदयाल साहब को मैं कहूँगा जलील होते हुए देख। इब्राहिम खान को हम बहुत अरसे से जानते हैं, हमें पता है ये सवाबी का है, ये असद कैसर के गांव का है और ये मरकरी वकीलान का भी रह चुका है। आज के माहौल में अगर वो अपना इलाकाई ताल्लुक को सियासत के ऊपर रखे, जिस तरह के आप सबको इल्म है, इसी हाई कोर्ट में मैंने इमरान, जनरल फैज़ और बाकी कुछ लोगों के खिलाफ केस डाला हुआ है। मुझे अभी तक एक तारीख मिला है और मेरे ख्याल में केस को 6-7 महीने हो, मुझे अभी तक तारीख नहीं मिली। दूसरी तरफ पीटीआई के लोग जाते हैं, उनको उसी दिन हेयरिंग का मौका दिया जाता है और फिर अजीब दास्तान हाई कोर्ट से निकलती है कि इन लोगों को ना पुराने किसी केस में पकड़ोगे और ना नए किसी केस। ये मेरे ख्याल में काबिल बर्दाश्त अमल नहीं है। परसों देखें, मैं नाम नहीं लूँगा डायरेक्टली, मौका मिला तो सब कुछ सामने होगा। बनू में एक 9 मई के साजिशी के खिलाफ जो 6 महीने से छुपा हुआ था, उसके खिलाफ तारीख चल रही थी। उधर जज साहिबान ने उसको रिहा भी किया और रिहा के साथ साथ जजेस ने अपने कमरों में बिठाया ताकि पुलिस उनको गिरफ्तार ना कर सके। और फिर सोने पे सुहागा, अगर हम गिला करते हैं, अगर हम बात करते हैं, या अगर मरकरी वकीलान जिस तरह सब ने देखा कि उन्होंने आइन और कानून की बालादस्ती के लिए और हाई कोर्ट के वकार के लिए उन्होंने इस चीफ जस्टिस के खिलाफ स्ट्राइक किया और दुनिया के सामने उसको वाजे किया, तो बदले में चीफ जस्टिस साहब ने हमें डायरेक्ट धमकी दी। ये मैं आपके सामने वाजे करता हूँ, मौका मिला तो हम उसकी भी वजाहत कर सकते हैं। बदले में चीफ जस्टिस साहब डायरेक्ट धमकी देते हैं कि ख्याल करें आपकी भी कुछ चीज़ें हमारे पास आ सकती। तो चीफ जस्टिस साहब, आप हमें जानते हैं, अगर इसी तरह आपने लड़ना है तो ठीक है, हम तो जमहूरी लोग हैं, जमहूरी पसंद लोग हैं, हम जमहूरियत करेंगे और आखिरी वक्त तक आइन और कानून के दायरे के अंदर जमहूरी रवायात को मद्देनज़र रखते हुए अपना अमल जारी रखेंगे। लेकिन अगर कोई अपने आप को बदमाश कहता है तो फिर हल्की फुल्की हमें भी शायद आती हो, फिर इस चीफ जस्टिस का जीना मुहाल हो जाएगा। और बदकिस्मती उसके लिए ये है कि कुछ चंद माह रह चुके हैं, उसके बाद हमें पता है इधर फिर एक्स चीफ जस्टिस या रिटायर्ड चीफ जस्टिस बेचारे कुछ वकला के कपड़े पहन के फिर वकालत कर रहे होते, फिर इधर इसके लिए ज़िंदगी गुजारना बहुत मुश्किल हो जाएगा। तो मैं वंस एंड फॉर ऑल चीफ जस्टिस पेशावर हाई कोर्ट को अपनी कौम के मद्देनज़र, अपना अवामी नेशनल पार्टी के सदर होने के नाते, इस सूबे का एक जिम्मेवार होने के नाते, मैं चीफ जस्टिस को ये आखिरी दफ़ा इधर से पैगाम देना चाहता हूँ कि अगर इसके बाद हमें पता चला कि आपकी अदालत कुछ लोगों के लिए फेवरेटिज्म कर रही है, तो फिर इस अदालत में आपका बैठना मुश्किल हो जाएगा। जहाँ तक अवामी नेशनल पार्टी की सिंबल की बात है, तो इंशाअल्लाह लाटेन हमारा सिंबल था, लाटेन हमारा सिंबल है, लाटेन हमारा सिंबल रहेगा। जियो न्यूज़ ने कोई मिसकंसेप्शन सुबह क्रिएट की है, ऐसी कोई बात नहीं। हमारे इंतखाबात की तारीख जो इंट्रा पार्टी है वो 10 जनवरी है, तो अभी अगर हम बात कर रहे हैं तो उस तारीख तक हम नहीं पहुँचे, शायद न्यूज़ में किसी का नाम आ जाए और वड़ कोई और। हम चीफ इलेक्शन कमिश्नर से ये मुतालबा करेंगे कि ये उनका आईनी इख्तियार है और वाहिद उनका है, ना अदलिया का इसमें कोई काम है, ना फौज का इसमें कोई काम है, ना किसी और का इसमें कोई काम है। इलेक्शन की बात आती है तो ये सोलली उसका जिम्मेवारी बनती है और वो कोशिश करे कि वो पुख्तनख्वा में नहीं बल्कि पूरे पाकिस्तान में एक ऐसा माहौल बनाए पहले, और फिर इलेक्शन के दिन एक ऐसा अमल रखे कि एक फ्री एंड फेयर इंतखाबात। देखिए, सूबाई सतह पे तो इस तरह की कोई एहतियात की बात नहीं है, अलबत्ता सीट एडजस्टमेंट्स की बात है। जहाँ जहाँ वजाहत होगी, सब पार्टीज़ आपस में मिल बैठ के बात कर रही है और मेरे ख्याल में आप सबको पता है कि सब पार्टीज़ मिल के बात कर रही है। JUI, ANP, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी, पाकिस्तान मुस्लिम लीग, ये चारों पार्टियाँ तकरीबन इधर लगी हुई है।
بات چیت کر رہی ہے اور انشاءاللہ جب واضح ہوگا ہم آپ کے سامنے بتا دیں گے. اچھا سر، مختلف بارز نے ملک کے تمام بارز نے چیف الیکشن کمشنر سے مستعفی ہونے کا مطالبہ کیا ہے. آپ صرف شفاف انتخابات کا مطالبہ کرتے ہیں یا ان کے اس مطالبے کی توثیق کرتے ہیں؟ بیرسٹر صاحب بھی ساتھ میں کھڑے ہیں. نہیں، بیرسٹر صاحب تو ساتھ میں کھڑے، لیکن اس بیچارے کو اس سے کیا لینا دینا نہیں، ہمارا اس سے کوئی لینا دینا نہیں. ہم اس وقت کسی چیز کا مطالبہ نہیں کرتے جو آئینی فقدان پیدا کرے، بلکہ ہم چاہتے ہیں کہ فری اینڈ فیئر انتخابات جلد از جلد ہو جائے. اچھا سر، جو انتخابات ہو رہے ہیں 8 فروری کو، اگر ہیلی ایریاز کی بات کی جائے تو وہاں پر ان دنوں انتخابات کا انعقاد ہونا ممکن نہیں ہے. تو کیا آپ سمجھتے ہیں کہ جو انتخابات کا انعقاد ہو رہا ہے یہ نظر ضرورت کے مطابق ہو رہا ہے یا نہیں ہونے چاہیے بر وقت؟ نہیں، انتخابات نظر ضرورت کیا ہے؟ انتخابات ہی تو نظر ضرورت ہے. اس ملک کا واحد راستہ انتخاب ہے اور کوئی راستہ نہیں ہے. آپ کو اور کوئی سیٹ اپ ملک کو آگے نہیں لے کر جا سکتا. یہ پاکستان ایک جمہوری پاکستان ہے جس کی پیداوار مذہب کے ساتھ ساتھ جمہوریت پہ بھی ہوئی ہے. تو اس میں مذہب کی جتنی ترجیح دی جائے اتنی ہی جمہوریت کو دینی چاہیے. ہاں، 8 فروری کو مشکل ہوں گے، ناممکن نہیں ہوں گے، مشکل ہوں گے. ہمارے ایک ہی علاقہ ہے، جیسے ہمیں پتہ ہے، آپ کو پتہ ہے کہ تحصیل بحرین میں ایک بہت بڑا مسئلہ ہوگا. اب تحصیل بحرین کا مسئلہ میں سمجھتا ہوں کہ بہت بڑا ہے، لیکن پختونخوا کا ایک بہت چھوٹا حصہ ہے. تو لہٰذا وہ چھوٹے چھوٹے حصوں میں انتخابات مشکل ہوں گے، لیکن وقت پہ پہلے بھی فروری میں انتخابات ہوئے ہیں. میرے خیال میں ایسا نہیں ہے کہ انتخابات کے انعقاد سے پہلے الیکشن کمیشن پر الزامات، موسم کا اثر انداز ہونا، کیا یہ تمام چیزیں مل کر ٹرن اراؤنڈ پر اثر انداز ہوگی؟ اور ٹرن اراؤنڈ آپ کے خیال میں کتنا کم ہوگا؟ دیکھیں، ٹرن اراؤنڈ کم یا زیادہ چھوڑ دیں. یہ 2 دفعہ تو ہمیں مار دیا نا کہ ٹرن اراؤنڈ زیادہ ہے. وہ پھر انسان کم نکل آئے اور وہ جنات نکل آئے اور وہ ٹرن اراؤنڈ اتنا زیادہ ہو گیا کہ کسی کا تصور ہی نہیں. کم ہو زیادہ ہو اس سے کسی کا لینا دینا نہیں. ہمیں اتنا کرنا چاہیے کہ جو نکل آئے وہ ووٹ ہمیں گن. مجھے پی ٹی آئی کے ساتھ نہ جوڑیں، خدا را. زمین آسمان کا فرق ہے عوامی نیشنل پارٹی اور پی ٹی آئی میں. ہمارا اگر راستہ روکا جا رہا ہے تو اس پہ ہم آواز اٹھا سکتے ہیں. پی ٹی آئی کے ساتھ جو ہو رہا ہے یہ بہت کم ہے. اس کا جو حشر کرنا چاہیے، اللہ کرے کہ ایسے موقع آئے کہ یہ لوگ جنہوں نے ہمارے رسم رواج کو تباہ کر دی، یہ لوگ جنہوں نے گالی گلوچ گالم کو عام کر دی، وہ لوگ جنہوں نے مذہب کے نام پہ غیر دینی پھیلائی، وہ لوگ جنہوں نے مذہب کے نام پہ قبروں پہ جا کے سجدے کیے، وہ لوگ جن کو عدت کی مدت کا نہیں پتہ اور وہ ریاست مدینہ بنا رہے تھے، وہ لوگ جن کی شرم کی داستانیں آج ان کے سابق شوہر اور موجودہ شوہر اور پتہ نہیں کیا کیا، مطلب ایسے بے غیرت میں یہ الفاظ نہیں بولنا چاہوں گا، لیکن جو غیرت مند نہیں ہوتے ان کے لیے میں نہیں سمجھتا کہ کیا الفاظ میں شامل بناؤں کہ جو غیرت مند نہیں ہے، حیادار نہیں ہے، اس میں کوئی رسم رواج نہیں ہے، وہ الفاظ آپ چن لیں، وہ ان میں ہے. انہوں نے جو کیا ہے اس ملک کے ساتھ، ان کے ساتھ جو ہو رہا ہے وہ کم ہے، اور بھی ہونا چاہیے. ان کے قانون کا گرفت ان کے ارد گرد مزید بند ہونا چاہیے.